बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह का आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाह से करो, दिन बरकतों से भर जाएगा। जो औरत सोते वक्त 11 बार सूरत कौसर पढ़ती है, उसका घर रिज़्क से भर जाता है। पेट की गैस और तेज़ाबियत के लिए रोज़ सौंफ और इलायची का कहवा पीना बेहतरीन इलाज है। याद रखो, जिसने अपनी माँ को राज़ी कर लिया, उसने जन्नत का दरवाज़ा खोल लिया। नाज़रीन, शौहर के दिल में बीवी के लिए मोहब्बत बढ़ाने के लिए या वदूदू 7 बार पढ़कर दम करना मुफीद है। नारियल का तेल और आंवला मिलाकर लगाने से सफ़ेद बाल आस्ता आस्ता स्याह होने लगते हैं। जो दिल अल्लाह के ज़िक्र से आबाद हो, दुनिया के गम वहाँ ठहर नहीं सकते। बच्ची की अच्छी तरबियत सबसे बड़ी विरासत है जो वालिदैन छोड़ सकते हैं। ज़ाफ़रान और शहद मिलाकर दूध पीने से दिमागी कमज़ोरी और थकन ख़त्म हो जाती है। परेशानी में सूरत यासीन पढ़ो, दिल को सुकून मिलेगा। चेहरे के दाग धब्बे दूर करने के लिए मुल्तानी मिट्टी और दूध पीना बेहतरीन नुस्खा है। हमेशा अपने अल्फाज चुनकर बोलो। ज़ख्म तलवार से लगे तो फिर बढ़ जाता है, मगर ज़बान का ज़ख्म कभी नहीं बढ़ता। नाज़रीन, ख़वातीन के माहवारी के दर्द के लिए नीम गर्म पानी में हल्दी और चुटकी भर दालचीनी आराम देती है। जो अपनी नीयत साफ़ रखता है, अल्लाह उसके रास्ते आसान कर देता है। किसी को हकीर मत समझो, कभी कभी वही शख्स तुम्हारी ज़िंदगी का सहारा बन जाता है। हमेशा दवा को मामूल बना लो, यह नसीब बदलने की ताकत रखती है। टमाटर और दही का मास्क चेहरे की रंगत निखारता है। हस्बी अल्लाह व निअमल वकील दिल से पढ़ो, हर मुश्किल आसान हो जाएगी। कभी किसी की गुर्बत का मजाक मत उड़ाओ, वक़्त बदलने में देर नहीं लगती। नाजरीन, बाल जलने से बचने के लिए रोज़ सरसों के तेल से हल्का मसाज बेहतरीन है। याद रखो, माँ के कदमों तले जन्नत है। उन्हें खुश रखो, तुम्हारी दुनिया व आखिरत संवर जाएगी। हमेशा वही शख्स कामयाब होता है जो दूसरों को खुश देखना चाहता है। लीमू का रस और शहद मिलाकर सुबह पीने से वज़न तेज़ी से कम होता है। ज़्यादा सोचना दिल को कमज़ोर और असाब को बोझिल कर देता है। अल्लाह पर छोड़ देना सुकून देता है। जिन रिश्तों में बर्दाश्त नहीं होती, वहाँ मोहब्बत भी देर पा नहीं रहती। जो सजदे में रोता है, उसकी तकदीर बदल जाती है। नाज़रीन, रात को एक खजूर और दूध पीना दिल को ताकत देता है। शौहर की कामयाबी में बीवी की दुआएं पोशीदा होती हैं। अपने बच्चों को कुरान के करीब करो, दुनिया खुद इनके करीब हो जाएगी। मैदा ख़राब हो तो पुदीना और अदरक का पानी पियो, फ़ौरी सुकून मिलेगा। अगर शौहर गुस्सा करे तो बीवी का खामोश रहना घर को जन्नत बना देता है। जो अपनी बहन को रोता देखता है और खामोश रहता है, उसका नसीब भी रोता है। कलवंजी को शहद में मिलाकर खाने से जिस्म मजबूत और बीमारियां दूर रहती हैं। ज़िंदगी हमेशा दूसरों को खुश करने में ना गुजारो, कुछ वक़्त अपने लिए भी निकालो। वह इंसान खुश नसीब है जो दूसरों को माफ़ कर देता है। सूरतुल इखलास 100 बार पढ़ना दिल की बीमारियों के लिए रहमत है। अगर औलाद नाफरमान हो तो नमाज के बाद या हादी 41 बार पढ़कर दवा करो। प्याज का रस बालों में लगाने से बाल दोबारा उगने लगते हैं। दिल का सुकून दुनिया के शोर में नहीं, अल्लाह की याद में है। मोहब्बत हमेशा छोटे छोटे कुर्बानियों से बड़ी होती है। जो बीवी शौहर को खुश रखे, उसके रिज़्क में बरकत बढ़ जाती है। गर्मी में कच्ची लस्सी पीना मैदे के लिए बेहतरीन है। हमेशा याद रखो, रिज़्क अल्लाह के हाथ में है, इंसान सिर्फ कोशिश करता है। जो रात को कुरान पढ़ते हैं, उनके चेहरे दिन में चमकते हैं। किसी को इज़्ज़त दो, अल्लाह तुम्हें इज़्ज़तदार बना देगा। नाजरीन, काली मिर्च और शहद का कहवा खांसी और नज़ले के लिए बेहतरीन है। वक़्त और अल्फाज कभी वापस नहीं आते, सोच समझ कर इस्तेमाल करो, वही मोहब्बत सच्ची है।
جو دعاؤں میں یاد رکھی جائے۔ اگر بچے کمزور ہوں تو بادام اور شہد روزانہ پلاؤ، ان کی طاقت بڑھ جائے گی۔ ہمیشہ دوسروں کے عیب چھپاؤ، اللہ تمہارے گناہ چھپا دے گا۔ شوہر اور بیوی کی خاموشی دعا بھی ایک دوسرے کی تقدیر بدل دیتی ہے۔ دل کے سکون کے لیے روز 100 بار استغفار پڑھنا شروع کر دو۔ نیم کے پتے ابال کر اس پانی سے غرارے کرنے سے دانتوں کا درد ختم ہوتا ہے۔ زیادہ غصہ انسان کو اپنوں سے دور اور تنہا کر دیتا ہے۔ جو بیٹی ماں کے پاؤں دباتی ہے اس کی زندگی میں سکون خود بخود اتر آتا ہے۔ سوتے وقت 3 بار سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھنا ہر بلا سے حفاظت کرتا ہے۔ ہمیشہ میٹھا بولو، یہ سب سے بڑی خیرات ہے۔ جو دل میں اللہ کو بسا لے اس کے دل سے خوف نکل جاتا ہے۔ محبت وہ ہے جو مشکل وقت میں بھی ساتھ نہ چھوڑے۔ آنکھوں کے نیچے حلقے ختم کرنے کے لیے کھیرے کے قطرے بہترین علاج ہیں۔ کبھی کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھ کر دعا کرو، دل کے غم ہلکے ہو جاتے ہیں۔ بیوی اگر شوہر کو مسکرا کر کھانا دے تو وہ نوالا بن جاتا ہے۔ انار کا جوس خون کی کمی دور کرتا ہے اور چہرہ تر و تازہ بناتا ہے۔ اپنی خوشی دوسروں کے چہروں پر بکھیرنا سب سے بڑی نیکی ہے۔ تکبر انسان کو گرا دیتا ہے، عاجزی اسے بلند کر دیتی ہے۔ بالوں کی خشکی ختم کرنے کے لیے دہی اور لیموں کا ماسک بہترین علاج ہے۔ ہمیشہ رشتے نبھانے کی کوشش کرو، توڑنے والے تو بہت مل جاتے ہیں۔ ماں کی دعا کے بغیر کوئی سفر کامیاب نہیں ہوتا۔ چنبیلی کا تیل سر پر لگانے سے نیند پرسکون آتی ہے۔ اجوائن رات بھر پانی میں بھگو کر صبح چھان کر پی لو، پیٹ کی ضدی چربی اور موٹاپا ختم ہو جائے گا۔ سچ بولنے والا انسان کمزور لگتا ہے مگر اس کی عزت کبھی کم نہیں ہوتی۔ جو اپنی اولاد کے لیے حلال روزی کماتا ہے اس کا ہر قدم عبادت ہے۔ یاد رکھو، پیسہ ختم ہو جائے تو واپس آ جاتا ہے مگر اعتبار ختم ہو جائے تو کبھی واپس نہیں آتا۔ چہرے پر شہد لگانے سے جلد نرم اور صاف ہو جاتی ہے۔ والدین کے ساتھ بدتمیزی کرنے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ اللہ کے فیصلوں پر راضی ہو، یہی سکون کا سب سے بڑا راز ہے۔ جو اپنی غلطی مان لیتا ہے وہ بڑا انسان کہلاتا ہے۔ لیموں اور شہد کا قہوہ جسم کو زہریلے مادوں سے پاک کرتا ہے۔ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، یہ جملہ حقیقت ہے۔ دوائیں کبھی ضائع نہیں ہوتی، وہ وقت آنے پر ضرور قبول ہوتی ہیں۔ ناظرین، بال لمبے اور مضبوط کرنے کے لیے آلو کے پانی سے بال دھونا مفید ہے۔ رشتے تب مضبوط رہتے ہیں جب ان میں صبر اور برداشت ہو۔ عزت کبھی دولت سے نہیں، کردار سے ملتی ہے۔ ہلدی والا دودھ جسم کی کمزوری اور درد کے لیے بہترین ہے۔ کبھی غریب کے دروازے پر جا کر اس کا حال پوچھو، تمہارے نصیب بدل جائیں گے۔ جو نماز میں روتا ہے اس کا دل اللہ کے قریب ہو جاتا ہے۔ محبت وہ ہے جو وقت اور حالات بدلنے پر بھی قائم رہے۔ ناظرین، ہاتھوں کی جڑیاں دور کرنے کے لیے ناریل کا تیل بہترین علاج ہے۔ بیوی کا خاموش صبر شوہر کی زندگی بدل دیتا ہے۔ جو انسان دوسروں کو خوشی دیتا ہے اس کا دل کبھی خالی نہیں رہتا۔ خشخاش دودھ میں ملا کر پینے سے دماغی سکون اور نیند بہتر ہو جاتی ہے۔ غریب کی بیٹی کا جہیز آسان کر دو، تمہاری بیٹی کے نصیب آسان ہو جائیں گے۔ سورۃ فاتحہ ہر بیماری کا علاج ہے، اسے معمول بنا لو۔ چہرے پر ایلو ویرا لگانے سے گرمی کے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ رشتے خون سے نہیں، نیت سے بنتے ہیں۔ محبت صرف لفظوں سے نہیں، عمل سے ثابت ہوتی ہے۔ اگر زیادہ پریشان ہو تو لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھو، دل ہلکا ہو جائے گا۔ بیوی کا احترام کرنے والا مرد سب سے خوش نصیب ہوتا ہے۔ پودینہ اور لیموں کا شربت دل کو تازگی دیتا ہے۔ اپنی دعاؤں میں دوسروں کو شامل کرو، اللہ تمہیں ان کی دعاؤں سے نوازے گا۔
جو دل اللہ کے ذکر سے عباد رہتا ہے اس کی زندگی کبھی ویران نہیں ہوتی